बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। आज की थोड़ी सी बात करेंगे इमरान खान साहब जिस तरीके से या तहरीक इंसाफ कांटेक्ट कर रही है बैरूनी दुनिया से, यानी अमेरिका से और इसके अलावा यूरोपीय यूनियन के लोगों से, और मुसलसल वो इस बात पे ये कह रही है कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, और इसके साथ साथ धांधली के सिलसिले में भी उनका यही कहना है। जिस तरीके से आपको पता है IMF को लेटर लिख दिया गया है कि जब तक जो है धांधली पर इंक्वायरी कमेटी ना भी बैठे, जब तक कि जो है आप कर्जा ना दें, तो इस तरीके से ये बातें सामने आ रही हैं। जबकि आपको पता है पहले एक दफ़ा बयान इमरान खान साहब दे चुके हैं कि पाकिस्तान के मामलात में अमेरिका क्यों जो है इंटरफेरेंस क्यों करता है, इस सिलसिले में भी बयान आ गया। लेकिन इसके साथ साथ अब ये इस तरीके से जब कांटेक्ट कर रहे हैं, यानी यूरोपीय यूनियन से, अमेरिका से, इसके अलावा IMF से और इसके अलावा वर्ल्ड बैंक से, ये तमाम जो कांटेक्ट कर रहे हैं, तो ये इस जो है ऐसा लग रहा है कि ये तो उनके जो पहले बयान दिया था उसकी ये नफ़ी करता है। तो इस सिलसिले में बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि जहाँ एक तरफ आप ये कहते हैं कि पाकिस्तान के मामलात में अमेरिका को अमल दखल नहीं करना चाहिए, वहाँ आप उनसे ये कांटेक्ट भी कर रहे हैं। तो अब इस सिलसिले में बहुत सारी बातें ज़ाहिर के सामने आ रही हैं। हमें पता ये भी चला कि तहरीक इंसाफ ने, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है अमेरिका में 2 फर्म्स हायर किए हैं, जिसमें कांग्रेसमैन के साथ साथ डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन दोनों को ही अप्रोच किया गया है। और इस सिलसिले में उनको ये बताया जा रहा है, उनको अप्रोच करने का मकसद यही है कि पाकिस्तान में विक्टिमाइजेशन हो रही है, पाकिस्तान में जो है सियासी बदहाली है, और इसके साथ साथ जो इलेक्शन जो है वो फेयर नहीं हुए हैं, इस किस्म की बातें। और इसी के साथ साथ जो है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरगर्म कारकुन अमेरिका और यूरोपीय यूनियन में, यूरोप के ममालिक में बैठे हैं, वो बाकायदा इस सिलसिले में जो है इन दोनों लोगों से, इन दोनों फर्मों से जो है मुसलसल कांटेक्ट में रहते हैं और उनको तमाम चीज़ें बताते रहते हैं, उनको लेटर लिखते रहते हैं। उसके साथ साथ जो है फिर ईमेल भी करते रहते हैं। तो ये सब बातें सामने आ रही हैं। लेकिन इसके बावजूद आपको पता है कि जब पहले ये स्टेटमेंट आया था इमरान खान साहब का कि जी अमेरिका हमारे मामलात में क्यों दखल अंदाजी करता है, तो इसके बिल्कुल नफ़ी हो गया। तो बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि जब उस वक्त ये मामला था तो अब ये इस वक्त ये क्यों कांटेक्ट कर रहे हैं। लेकिन बहरहाल इसमें ये मौक़िफ़ उनके तहरीक इंसाफ का ये आया है, वहाँ के लोगों से जब मालूम किया तो उनका मौक़िफ़ आया है कि उन्होंने कहा कि चूँकि पाकिस्तान की तरफ से या पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से या पाकिस्तान की अदालतों से या पाकिस्तान की इंतज़ामिया से हमें इंसाफ नहीं मिल रहा है, तो फिर हमने सोचा है कि इंटरनेशनल तौर पे जो है हम अपनी आवाज़ उठाएं। तो इसी वजह से जो है ये आवाज़ उठाई गई। तो अब इस सिलसिले में बहुत सी बातें हो रही हैं। सरासर जो है मौक़िफ़ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है, क्योंकि हमें यहाँ से इंसाफ नहीं मिल रहा है, तो लिहाजा हमने इंटरनेशनली जो है इसको फोकस कर रखा है। अब इसी सिलसिले में आपको पता है रिसेंटली एक मीटिंग हुई और इस मीटिंग में जो है कांग्रेसमैन सेनेटर्स भी वहाँ पे सारे थे, और इसके अलावा और दूसरे सेनेटर्स भी थे, और फिर डोनाल्ड ड्रू भी थे। और आपको पता है डोनाल्ड ड्रू जो है साइफर केस के सिलसिले में पाकिस्तान में कितने मशहूर हो चुके हैं। और उस सिलसिले में आपको पता है इमरान खान साहब ने ख़ास तौर पे जो है साइफर केस के सिलसिले में मरकज़ी किरदार जो है वो उन्होंने डोनाल्ड ड्रू को ही बनाया, और उन्होंने ये कहा है कि डोनाल्ड ड्रू जो है वो ये साजिश कर रहा है कि साजिश के तहत जो है उन्होंने मेरी हुकूमत गिराई। वैसे तो उन्होंने अमेरिका का नाम लिया, लेकिन मरकज़ी किरदार उन्होंने डोनाल्ड ड्रू को ही रखा। हालांकि आपको पता है डोनाल्ड ड्रू ने साफ साफ इस बात को इनकार कर दिया है। अभी कल परसों के स्टेटमेंट में भी उन्होंने यही कहा है, जो एपेक्स कमेटी का जो इजलास हुआ है अपना, इस सिलसिले में जो है मशरक़ वस्ता के सिलसिले में जो इजलास हुआ उसमें साफ साफ उन्होंने ये भी कहा है कि अमेरिका इसमें कोई भी किरदार नहीं है, ना अमेरिका ने कोई इस किस्म की हुकूमत गिराने की कोई साजिश की है। तो उन्होंने ये क्लियर कह दिया। इसके साथ साथ जो है जो असद मजीद साहब हैं, जो पाकिस्तान में, जो अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर थे, उन्होंने भी इस चीज़ को गलत करार दे दिया। तो ये सब चीज़ें हैं, लेकिन इसके बावजूद जो है वो इमरान खान साहब का यही स्टेटमेंट था कि मरकज़ी किरदार जो थे मेरी हुकूमत गिराने में वो डोनाल्ड ड्रू थे, जबकि डोनाल्ड ड्रू ने इस चीज़ से इनकार कर दिया है। ये एक बहुत ही अहम इजलास था, और इसमें जो है रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक के दोनों ही नुमाइंदे थे, और इसके साथ साथ स्पेशली जो है डोनाल्ड ड्रू की भी उसमें शिरकत थी। वो चूँकि आपको पता है वो इस खत्ते के जो हैं सारे करता धरता है, और इस खत्ते में ज़ाहिर है कि जो भी मसाइल होते हैं अफ़गानिस्तान में, ईरान में, पाकिस्तान में, और इसके अलावा और दूसरे दीगर इश्यूज़ पे भी जो है फिर
وہ یہاں پہ بات کرتے ہیں، اور اسی سلسلے میں جب وہ انہوں نے شرکت کی تو اس پہ کافی سوالات ہوئے، اور اس کافی سوالات کے علاوہ بھی جو ہے انہوں نے جوابات بھی دیے ان سوالات کے، لیکن اس کے علاوہ جو ہے سب سے بڑی بات جو ہے یہ بھی زیر بحث آئی کہ تحریک انصاف کے سلسلے میں جو انہوں نے شکایتیں موصول ہوئی ہیں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو یہ الیکشن ہوئے ہیں وہ فیئر نہیں ہوئے ہیں، تو اس سلسلے میں بھی بات ہوئی۔ اور لوگوں کا کہنا ہے کہ بہت بڑی بات ہے کہ خطے کی یہ جو ہے اینولی جو ہے یہ میٹنگ ہوتی ہے، اور اس سلسلے میں جو ہے جب یہ ہوئی اور سب نے اپنا اپنا موقف پیش کیا، تمام سوالات ڈونلڈ لو سے کیے گئے، انہوں نے جوابات دیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کا بھی یہ مسئلہ بھی زیر بحث آیا، اور اس سلسلے میں پتہ یہ چلا ہے کہ ڈونلڈ لو نے اس کو ایکسیپٹ کیا کہ بہت سی ایسی الیکشن کے سلسلے میں بے ضابطگیوں کی شکایت آئی ہے، اور اس پہ ہم نے بہت سے مطلب ایک طریقے سے ہم نے حکومت سے کہا بھی ہے کہ اس کو ذرا دیکھیں، لیکن اس کے باوجود جو ہے ہم اس میں جو ہے کسی بھی ملک میں الیکشن کے حوالے سے جو ہے دخل اندازی نہیں کر سکتے، یہ وہاں اس حکومت کی الیکشن کمیشن کا کام ہے، لہذا ہم اس پہ دخل اندازی نہیں کر سکتے۔ لیکن اس کے باوجود جو ہے تحریک انصاف کی بہرحال اور بھی چیزیں زیر بحث آئیں، اور اس سلسلے میں پھر پتہ یہ چلا کہ جو اسی اجلاس میں جو ہے بیڈ چیئرمین جو ہیں وہ جو ہے اس میں بھی ایک نمائندے تھے جنہوں نے جو ہے وہ باقاعدہ جو ہے ڈونلڈ لو سے کہا، اور اس کے علاوہ ایک اور نمائندے نے بھی ڈونلڈ لو سے کہا کہ جس طریقے سے تحریک انصاف کی شکایتیں آئی ہیں ان کو ہدایت کی ڈونلڈ لو کو کہ آپ جائیں عمران خان صاحب سے جیل میں ملاقات کریں اور ان سے پوچھیں کہ ان کو انصاف مل رہا ہے یا نہیں مل رہا ہے، اور ان کے مقدمات کے سلسلے میں بھی معلوم کریں۔ یہ سب چیزیں انہوں نے ایک طریقے سے ہدایت کی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس سلسلے میں ڈونلڈ لو جو ہے وہ ان ہدایت پہ کس طرح سے عمل کرتے ہیں، یا کس حد تک جاتے بھی ہیں یا نہیں جاتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ تھوڑا اس میں ٹائم لگے گا، لیکن بہرحال یہ اتنی بڑی چیز ہے۔ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ خطے کی امور پہ جو ہے ساری ڈسکشنز ہوتی ہیں، لیکن اس کے باوجود جو ہے عمران خان صاحب کی تحریک انصاف کی جو یہ خاص طور پہ یہ 2-3 چیزیں ہیں، ایک تو الیکشن کے حوالے سے بے ضابطگیاں، اس پہ بھی وہ بھی معاملہ زیر بحث آیا، اس کے علاوہ سائفر کیس کا بھی زیر بحث آیا، جبکہ پھر دوبارہ ایک دفعہ پھر ڈونلڈ لو نے اس بات کو نفی کر دیا ہے کہ سائفر کیس میں جو ہے امریکہ کسی سازش میں ملوث تھا، یا عمران خان صاحب کی حکومت گرانے میں سائفر کیس کا کوئی کردار نہیں ہے۔ تو اس طریقے سے انہوں نے یہ بات ایک دفعہ دوبارہ کہہ دی ہے۔ ایسا ڈونلڈ لو نے یہ بھی الزام لگایا کہ یہ اسی سلسلے میں جو ہے مجھے اور میری بیوی کو جو ہے دھمکیاں ملی ہیں۔ اب یہ بھی آپ کو پتہ ہے اخبار کی زینت جو ہے یہ خبر بن چکی ہے کل کے اخبار میں، اور انہوں نے باقاعدہ اس چیز کے ساتھ ساتھ یہ چیز مینشن کر دی ہے کہ مجھے اور میری بیوی کو جو ہے دھمکیاں بھی مل گئی ہیں۔ اب انہوں نے اس کی ڈیٹیل میں تو نہیں گئے کہ یہ کس نے دھمکی دی ہے، حالانکہ دیکھا جائے تو امریکہ کی شخصیت ہیں، اور کس طریقے سے وہ بہت ساری انکوائری کر سکتے ہیں اس سلسلے میں، اور ظاہر ہے کہ بتا سکتے ہیں۔ تو بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے ان کو اس ڈیٹیل میں ضرور جاننا چاہیے، ان کو بتانا چاہیے کہ دھمکی دینے والا کون ہے، لیکن سر دست جو ہے انہوں نے اس چیز کا کوئی اندیہ نہیں دیا کہ یہ کیا ہے یا کس طریقے سے مجھے جو ہے یہ دھمکی ملی ہے۔ لیکن بہرحال لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ان کو یہ ڈیٹیل میں جانا چاہیے، ان کو بتانا چاہیے کہ یہ دھمکی دینے والا کون ہے۔ اس پر مبصرین کا یہ خیال ہے کہ اتنا بڑی میٹنگز میں جس میں پاکستان، ایران، افغانستان اور دیگر مسائل پہ بات چیت ہوتی ہے، اس میں جو ہے عمران خان صاحب کے مسئلے کو زیر بحث لانا ایک بہت بڑی بات ہے۔ اب بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جس طریقے سے بریٹ چیئرمین یا دوسرے ایک نمائندے نے ڈونلڈ لو کو ہدایت کی ہے کہ وہ عمران خان صاحب سے جیل میں ملاقات کریں، اب وہ جیل میں ملاقات کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں تو وقت بتائے گا، لیکن مبصرین کا یہ خیال ہے کہ اتنا بڑا معاملہ ڈسکس ہونا ایک بہت بڑی بات ہے، اور اگر عمران خان صاحب سے ڈونلڈ لو جا کے ملتے ہیں تو پھر یہ تحریک انصاف کی سیاست میں ایک نئی روح پھونک دی جائے گی، اور اس طریقے سے ایک نئی سیاست کا آغاز ہو جائے گا۔ اور ایک یہ بہت بڑی امپورٹنٹ بات ہوگی تحریک انصاف کے لیے کہ جس طریقے سے وہ احتجاج کر رہی ہے انٹرنیشنلی، ان کو ایک بہت بڑی جو ہے ایک طریقے سے کامیابی ملے گی۔ اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ علی طور کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔